जनरल फैज अली चिश्ती 1977 के मार्शल लॉ में जनरल ज़ियाउल हक के दस्तेराज थे। 5 जुलाई 1977 को जिस वक्त जुल्फिकार अली भुट्टो का तख्ता उल्टा गया, जनरल चिश्ती 10 कोर के कमांडर थे। यह पाकिस्तान की ताकतवर तरीन कोर है, जिसके दायरा कार में मुल्क की दारुल हुकूमत और रावलपिंडी भी आते हैं। इसी कोर कमांडर के इख्तियार में वो 111 ब्रिगेड भी आती है, जो हर बार मार्शल लॉ लगाने के लिए हरकत में लाई जाती है। 1999 में लगने वाले मार्शल लॉ की बदनामे जमाना तस्वीर, जिनमें पाकिस्तानी फौजी एहलकारों को पाकिस्तानी टेलीविजन की इमारत का दरवाजा टापते देखा जा सकता है, इसी 111 ब्रिगेड की हैं। 1977 में इसके सरबराह ब्रिगेडियर इम्तियाज वड़ैच थे और ये बराह रास्त जनरल चिश्ती ही को जवाब देते। जनरल चिश्ती के मुताबिक यह मार्शल लॉ लगाते हुए फौज के अजाइम गलत नहीं थे। उस वक्त बहुत अरसे से मुल्क में धांधली के खिलाफ एक तहरीक चल रही थी और इसमें कई लोगों की जानें जा चुकी थीं, जिसके बाद पाकिस्तानी फौज ने यह फैसला किया कि मुल्क में मार्शल लॉ लगा दिया जाए और जनरल ज़िया 3 महीने बाद इंतखाबात करवाने ही वाले थे। अपने इस फैसले की दलील के तौर पर उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म दी सेंट्रल मीडिया (TCM) को अपने एक हालिया इंटरव्यू में बताया कि उन्होंने 111 ब्रिगेड के कमांडर को कहा कि पीपल्स पार्टी के लीडरान और PNA के लीडरान को गिरफ्तार करके चकलाला मेस में ले जाएं और इनके साथ अच्छे तरीके से पेश आएं, किसी के साथ बदतहजीबी ना हो। ये एक्शन करने के लिए मैंने हुक्म दिया ट्रिपल ब्रिगेड कमांडर को, वेस्टेज में ट्रिपल ब्रिगेड कमांडर ब्रिगेडियर वड़ैच, इम्तियाज वड़ैच ने कहा टीमें भेजो 5-5, 6-6 एक अफसर के साथ, पॉलिटिकल लीडर्स टॉप जो हैं उनको कस्टडी में लेके ले आओ, PNA के, पीपल पार्टी के जो भी हैं पाकिस्तान के टॉप लीडर्स, उनको ले आओ। आपको उधर चकलाला जो मेस है उसमें बंदोबस्त करो, चकलाला मेस में आए, उधर उनको रखो, पीपल पार्टी के लीडर्स अलहदा, PNA के लीडर्स अलहदा, उनका रहना सहना, चाहे पानी से लुक आफ्टर देम एंड ट्रीट देम विद रिस्पेक्ट। वो मजीद ये भी कहते हैं कि भुट्टो साहब के साथ हमने कोई ज्यादती नहीं की, बल्कि उनको बड़े एहतराम के साथ मरी के गवर्नमेंट हाउस में भिजवाया। उन्होंने कहा कि इनके बच्चे अभी आए हैं तो इन्हें अगले रोज तक वजीर आजम हाउस में ही रहने दिया जाए। जनरल ज़िया ने ये इजाजत भी दे दी। तो क्या हमारे अज़ाइम गलत थे? फिर मैं ज़ियाउल हक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के दफ्तर में गया, मैंने उन्हें बोला कि टीमें शीमें चली गई हैं, विल कीप यू इन्फॉर्म। तो मैं ज़िया के पास ही था उनके दफ्तर में, तो भुट्टो साहब का टेलीफोन आया ज़िया को कि मुझे पता लगा है कि कोई मूवमेंट हो रही है बाहर, ये क्या हो रहा है? जनरल ज़ियाउल हक ने कहा कुछ नहीं हो रहा है, हमने टेक ओवर कर लिया है, आप अभी प्राइम मिनिस्टर नहीं है, फौज ने टेक ओवर कर लिया और आपको हम मरी जो गवर्नमेंट हाउस है उस जगह ले जाएंगे। टेलीफोन पे बातचीत हुई, मैं बैठा सुन रहा हूँ। वो भुट्टो साहब ने कहा मेरे बच्चे अभी रात को आए हैं बाहर से, मेरे साथ हैं, कोई ज़रूरी है रात को ही मैं जाऊँ उधर? तो जाने का नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है, आपके बच्चे आए हुए हैं तो ठहरे, हम कल को सुबह को ले जाएंगे। फिर भुट्टो साहब ने कहा कि मेरे पास मिलिट्री सेक्रेटरी है और ADC हैं, उनके लिए क्या हुक्म है? ज़िया ने कहा वो आपके साथ हैं, कानून असूलन वो आपके पास ही रहेंगे, वो हम विड्रॉ नहीं करते। तो क्या हमारी बैड इंटेंशंस थी? ताहम जनरल चिश्ती इस वक्त तक तो जनरल ज़िया के बहुत करीबी साथी थे। बादअज़ां उनके ताल्लुकात ठीक ना रहे। याद रहे कि जनरल चिश्ती जनरल ज़िया को 1966 से जानते थे और फिर जब उन्हें 1974 में लेफ्टिनेंट जनरल बनाया गया तो भी इन्होंने जनरल ज़िया को कहा कि अब आपके ऊपर एक बड़ी भारी जिम्मेदारी है, जिस पर ज़िया ने उन्हें जवाबन कहा कि जी मुर्शद, मैं ख्याल करूंगा। उस दिन के बाद से उन्होंने जनरल चिश्ती को मुर्शद ही कहना शुरू कर दिया था। अपनी किताब बिट्रेयल्स ऑफ अनदर काइंड में वो लिखते हैं कि नए आर्मी चीफ के नामों के लिए वो उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल टिक्का खान के साथ फहरिस्त मुरतब कर रहे थे और इस फहरिस्त में जनरल ज़िया का नाम नहीं था। लेकिन बाद अज़ां पता चला कि मुताद्दिद सीनियर जर्नलों को बाईपास करके जनरल ज़ियाउल हक को आर्मी चीफ बना दिया गया है। यह बात अब कोई ढकी छुपी नहीं है कि भुट्टो साहब के सामने ज़ियाउल हक इंतहाई मोअद्दब बनकर रहते थे, यहां तक कि इनको देखकर अपना जलता हुआ सिगार अपने कोट की जेब में डाल लेते थे। यही वजह थी कि जुल्फिकार अली भुट्टो को ज़ियाउल हक की तरफ से यकीन था कि वो इनके खिलाफ कोई इक़दाम नहीं उठा सकेंगे, लेकिन आगे जो हुआ वो तारीख का हिस्सा है। ताहम जनरल चिश्ती ने अपनी किताब में जनरल ज़िया की बहुत से मामलात में गलतियां, खामियां भी बयान की हैं और कुछ मामलात में इनकी नीयत पर भी संगीन सवालात उठाए हैं। वो लिखते हैं कि ज़िया एक बहुत काइया शख्स था जो अपने मुतबाना किस्म की अदाकारी से ताकतवर लोगों के करीब होने का गुर जानता था। वो इस शक का इजहार भी करते हैं कि शायद ये अमरीकी CIA के एक एजेंट हो, क्योंकि जितनी आसानी से उन्होंने वजीर आजम को राम कर लिया था, लगता यही था कि वो इस काम में खास महारत रखते हैं।
تاہم مارشل لاء لگانے کے موقع پر وہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور پاکستان قومی اتحاد کے مذاکرات جب ناکام ہو گئے تو اس وقت انہوں نے اور جنرل ضیاء نے یہ فیصلہ کیا کہ اب فوج کی مداخلت لازمی ہو چکی تھی، لیکن جنرل ضیاء بہت سہمے ہوئے تھے اور ان کو کہہ رہے تھے کہ مرشد مروا نہ دینا۔ اب یہاں تک تو بات طے ہے کہ جنرل ضیاء اور جنرل چشتی کے تعلقات بہت قریبی تھے، لیکن یہ کبھی سمجھ نہیں آیا کہ پھر اچانک کیا ہوا جو ان کے درمیان تعلقات ٹھیک نہیں رہے اور جنرل چشتی بالآخر فوج سے ریٹائر ہو گئے۔ اس کی وجہ انہوں نے اپنے حالیہ انٹرویو میں بیان کی ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ جنرل ضیاء ان کو مروانا چاہتے تھے، وہ ہر بات کا الزام جنرل چشتی پر لگاتے تھے، انہیں پیپلز پارٹی کا دشمن نمبر 1 ثابت کرنا چاہتے تھے تاکہ کل کو کوئی جالا انہیں گولی وغیرہ مار دے اور وہ جنرل ضیاء کے راستے سے ہٹ جائیں۔ وہ شاید یہ اشارہ دینا چاہ رہے تھے کہ ایسا بھی ممکن تھا کہ ان کو مروا کے جنرل ضیاء اس کا الزام پیپلز پارٹی والوں پر لگا دیتے، لیکن اس چیز سے بچنے کے لیے انہوں نے جنرل ضیاء کو غچہ یوں دیا کہ بھٹو کی پھانسی کے موقع پر گلگت بلتستان روانہ ہو گئے اور اس وقت تک واپس نہ پہنچے جب تک کہ بھٹو کی پھانسی پر عمل درآمد ہو نہیں گیا۔ جو خیر خواہ تھے میرے، جو انٹیلیجنس والے جو سر میرے، وہ یہ کہتے تھے جی اگر آپ پنڈی میں ہو گئے جس دن بھٹو کو پھانسی ہوتی ہے تو آپ کے وہ متھے لگ جائے گا سارا، اٹ ول بی ڈیفیکلٹ فار یو ٹو پروو دیٹ اٹ از ناٹ ٹرو، آپ پنڈی میں مت ہو، نکل جائیں۔ پھر ضیاء الحق کا مجھے ٹیلی فون آیا پنڈی سے، ایک مرشد تم گلگت میں بیٹھے کیا کر رہے ہو؟ یا پتن پہنچے تو میں نے اس کو بولا، میں نے کہا کیپٹن the weather is bad, we should not take the risk, I have so many officers' lives, we don't proceed to Pindi, we go back, the weather is bad. میں گلگت واپس چلا گیا۔ گلگت جنرل اسلم شاہ تھا انچارج، جیسے میں ادھر پہنچا تو انہوں نے مجھے ریسیو کیا، تو میں نے جنرل سے کہا، میں کہا شاہ جی 2 things to be done, no communications with ضیاء۔ جنرل چشتی اپنی کتاب میں جنرل ضیاء کو ایک منافق شخص قرار دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ضیاء صاحب نے ایک قانون کے ذریعے رمضان کے دوران دن کے اوقات میں کھانے پینے اور سگریٹ کی دکانیں بند رکھنے کا حکم جاری کیا اور سرے عام کھانے پر پابندی لگا دی، لیکن خود ان کے گھر میں اور فوج کے میس میں ایسی کوئی پابندی نہیں تھی۔ وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ جنرل ضیاء انتہائی شاطرانہ انداز میں مذہب کو ہر معاملے میں گھسیٹ لاتے تھے۔ مثلا جب فوج نے ٹیک اوور کیا تو ان کو جو تقریر لکھ کر دی گئی تھی اس میں کسی سیاسی جماعت کی تعریف کرنے یا اپنے کسی ایک طرف جھکاؤ کو ظاہر کرنے کی کوئی بات نہیں تھی، لیکن جنرل ضیاء نے اس وقت لکھی ہوئی تقریر سے ہٹتے ہوئے پی این اے کی تحریک کے دوران پاکستانی عوام کی جانب سے مذہبی جوش و جذبے کے مظاہرے کو سراہ دیا۔ ان کے اس بیان سے لگتا ہے کہ کم از کم جنرل ضیاء کا ارادہ 3 ماہ میں انتخابات کروانے کا کبھی بھی نہیں تھا، جس کا کہ اس نے ابتداءً وعدہ کیا تھا اور بعد میں مکر گیا تھا۔ اسی طرح وہ ایک جگہ لکھتے ہیں کہ 1980 میں جنرل ضیاء نے پاکستان کے جھنڈے پر کوئی عربی الفاظ کا اضافہ کرنے کا ارادہ بھی ظاہر کیا، لیکن جنرل چشتی اور جنرل فضل حق کے سمجھانے پر انہوں نے یہ ارادہ ترک کر دیا۔ انہوں نے دلیل دی کہ یہ جھنڈا قائد اعظم محمد علی جناح کا منظور کیا ہوا ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہ کی جائے۔ جب 1979 میں خانہ کعبہ پر کچھ مذہبی انتہا پسند سلفیوں نے قبضہ کیا تو جنرل ضیاء نے اس قبضے کے دوران ہی سائیکل پر راولپنڈی کے بازار میں پھرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس سیر کے دوران انہوں نے کچھ لوگوں سے بات چیت کا ڈرامہ بھی رچایا، جس میں انہوں نے کہا کہ ان کے خیال میں مسجد الحرام پر قبضے کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں اسلام آباد میں امریکی ایمبیسی کو آگ لگائی جا چکی تھی، جبکہ ساری سیکیورٹی جنرل ضیاء کی عوامی شعبدے بازی کے چکر میں پنڈی میں لگی ہوئی تھی۔ یاد رہے کہ خانہ کعبہ پر حملہ تو کچھ سلفیوں نے کیا تھا، لیکن اس وقت اچانک افواہ پھیل گئی تھی کہ اہل تشیع کے ایک گروہ نے قبضہ کر لیا ہے۔ جواباً امام خمینی نے ایران سے یہ پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ اس کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ تھا۔ جنرل ضیاء نے بھی اسی حکمت عملی کو اپنایا۔ بعد میں جنرل ضیاء نے حکومتی خزانے سے 25 کروڑ روپے ادا کر کے امریکی ایمبیسی کو دوبارہ تعمیر بھی کروایا۔ جنرل چشتی لکھتے ہیں کہ افغان جنگ، اس کی وجہ سے آنے والے امریکی پیسے اور اس کے ارد گرد جمع لوگوں کے سیاسی مفادات جنرل ضیاء کو کئی سال تک اقتدار میں رکھنے میں معاون رہے، لیکن وہ ساری زندگی اقتدار میں رہنا چاہتا تھا۔ اتفاق دیکھیے کہ آخر میں یہ اقتدار میں رہتے ہوئے ہی ایک طیارہ حادثے میں ہلاک ہو گیا۔